अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन इकराम, दोस्तों, बुज़ुर्गों, मेरी बहनों, छोटे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको खैरियत से रखे और शैतान के शर से महफूज रखे, जन्नात के शर से महफूज रखे, हम सब का खात्मा ईमान पर फरमाए। दोस्तों, जिस किसी ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो यूट्यूब पर अकबर भाई VJ9 लिख कर सब्सक्राइब कर ले, ताकि आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। आज की वीडियो का बयान है इमाम अबू हनीफा रजी अल्लाह ताला अन्हो को किस तरह शहीद किया गया और उनकी जिंदगी का तर्ज अमल। एक दिन एक औरत आपके पास हजरत इमाम आजम के पास आई और पूछा कि सुन्नत के तरीके पर तलाक देने का क्या सूरत है, यानी कि सुन्नत के तरीके पर तलाक देने की क्या सूरत है। ये खुद ना बता सके, इससे कहा कि हजरत अमाद से जाकर पूछ ले, यानी कि करीबी हजरत उलमाए दीन आलिम हजरत अमाद का घर था। तो हजरत इमाम आज़म ने हजरत इमाम आज़म अबू हनीफा रज़ी अल्लाह ताला ने उस औरत को कहा कि वहाँ जाकर पूछ ले, और जब वो बता दे तो मुझे भी बता कर जाना। थोड़ी देर के बाद वो औरत आई और हजरत इमाम आज़म को भी बताया कि ये इस तरह है। तो इमाम आज़म फरमाते हैं, इससे मुझे बहुत गैरत हुई कि एक औरत मेरे पास एक मसला पूछने के लिए आई और मुझे वो पता मुझे बड़ी गैरत आई, और मैं उठा और हजरत अमाद के पास हाजिर हुआ और इनसे फिक हासिल करने लगा। फिर आप फिका में ऐसे गुम हुए कि 4000 मसाइक से अखज, यानी कि हदीस से अखज की, और आपने 21 मसानीद लिखी, यानी कि 21 शरह की किताबें लिख दी। हजरत इमाम आज़म का जो दौर था उसमें सहाबा भी थे और तबा ताबीन भी थे, ताबी भी थे। साहबियों में जो कूफा में हजरत अब्दुल्ला बिन अबी उफा रजी अल्लाह ताला अन्हु कूफा में ही थे, जिनकी ज़ियारत हजरत इमाम आज़म मुशर्रफ हुए। इनका वसाल 87 हिजरी में हुआ। हजरत इमाम आज़म को इनकी हयात के 17 साल नसीब हुए, और हजरत इमाम आज़म अबू हनीफा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कूफा में पैदा हुए। आपने 55 हज किए, यानी कि इमाम आज़म अबू हनीफा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने 55 हज किए। हजरत इमाम आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अपने इबाई दौर में अबाई पेशा तजारत में मसरूफ रहे और कपड़े का एक कारखाना कायम कर लिया था। जब आप फतवे देने शुरू हुए तो कूफा के उलमा हजरत इमाम जाफर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को लेकर इमाम साहब की खिदमत में गए और इनसे कहा कि आप बहुत ज़्यादा क़यास करते हैं। तो फरमाया, यानी कि ये कूफा के उलमा हजरत इमाम आज़म अबू हनीफा रज़ी अल्लाह ताला के पास गए और उनसे कहने लगे कि आप जो फतवे देते हैं बहुत ज़्यादा अपनी क़यास अपनी रिया से फतवे देते हैं। तो हजरत इमाम आज़म ने फरमाया
کہ میں کتاب اللہ پر عمل سب سے مقدم رکھتا ہوں. اس کے بعد یعنی کہ میں پہلے فیصلہ اللہ کی کتاب سے کرتا ہوں. اس کے بعد احادیث پر یعنی کہ اس کے بعد وہی حکم حدیث میں دیکھتا ہوں. اگر اللہ کی کتاب سے نہ ملے، حدیث سے نہ ملے، پھر صحابہ کرام کے متفقہ فیصلے پر دیکھتا ہوں جاتا ہوں. یعنی کہ پھر جو صحابہ کا متفقہ فیصلہ ہوتا ہے اس میں یہ فیصلہ تلاش کرتا ہوں. اگر ان کے اس میں بھی نہ ملے اور ان میں جو قوی ہو پھر قیاس کرتا ہوں. یعنی کہ اگر صحابہ کے قول میں جو قوی قول ہو ان میں بھی نہ فیصلہ ملا پھر میں قیاس سے فیصلہ کرتا ہوں. حضرت امام ابو حنیفہ جب فیصلے دینے لگے تو اس وقت اس میں بغداد میں وقت کا قاضی جو فیصلے کرتا تھا اس نے منصور کو لکھا کہ مجھے امام اعظم امام ابو حنیفہ رضی تنگ کر رہا ہے، غلط فیصلے دیتا ہے. یعنی کہ جب اس قاضی نے جاتے ہوئے ایک عورت کو یعنی کہ ایک عورت ایک لڑکے کو گالی نکال رہی تھی کہ اے زانی اور زانیہ کے بیٹے، تو آپ نے اس پر 2 حدیں لگا دی. تو اب امام اعظم نے 6 غلطیاں نکال دی. یعنی کہ اسی طرح جب آپ صحیح فیصلہ فرماتے، امام اعظم صحیح فیصلہ فرماتے تو اس وقتی قاضی کو وقت حاکم کو بڑی تکلیف ہوتی. اس نے جو منصور حاکم یعنی کہ وقت کا حاکم تھا اس نے اس کے ساتھ مل کر اسے لکھا کہ مجھے امام صاحب بڑے تنگ کر رہا ہے، غلط فیصلے دے رہا ہے. تو امام منصور نے حضرت امام اعظم کو بغداد بلایا. یعنی کہ وہاں سے حضرت امام اعظم کو بغداد بلا لیا. پھر منصور نے امام صاحب کو قید خانے میں بھیج دیا. یعنی کہ پہلے عہدوں کی فرمائش کی، امام صاحب کو پیشکش کی، امام نے ٹھکرا دیا کہ مجھے عہدے نہیں چاہیے. تو اس منصور نے جو وقت حاکم تھا منصور نے کیا کیا؟ منصور نے امام اعظم امام ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قید خانے جیل میں قید کر دیا. اور جب جیل میں بھی آپ کے شاگردوں کی آمد و رفت ہوئی اور آپ کا چرچا اور زیادہ ہونے لگا تو جو یہ منصور تھا اس نے دیکھا، اس نے پھر کیا کیا؟ اس نے جیل میں کے آدمیوں سے آپ کو زہر دلوا دیا، کھانے میں زہر دلوا دیا. جب آپ نے کھانے میں زہر کو مطلب کہ جب کچھ دنوں کے بعد زہر کو محسوس کیا تو آپ کی روح پرواز کر گئی. اس طرح اس وقت حاکم منصور نے آپ کو زہر دلوا کر شہید کروایا تھا. یہ امام ابو حنیفہ تھے جو صحیح فیصلے دینے پر بھی لوگوں کو برداشت نہیں ہوتے. وہ امام بخاری تھے جن کو وقت حاکم اور وقت قاضی اور وقت علماء دین نے ساتھ مل کر جلا وطن کر دیا تھا، اپنے وطن سے نکال دیا تھا. یہ امام ابو حنیفہ جن کی ہم مقلد ہیں، جن سے ہم حنفی کہلاتے ہیں، یہ وہ ہے جنہوں نے جیل خانے میں اور منصور نے اور جو وقت قاضی تھا اور جو وقت کے ان کے ساتھ علماء دین تھے مل کر قید خانے کر دیا. الزام درازی کر آپ کو بغداد کے قید خانے میں قید کر دیا، جیل میں قید کر دیا. جب دیکھا کہ اس حد سے بھی کام نہیں چلا، آپ کا ڈھنکا بج رہا ہے، تو آپ نے اس منصور نے اس ٹائم کے وقت حاکم نے جو اس وقت کا وہاں کا حاکم تھا، اس حاکم نے زہر ڈلا کر زہر کھانے میں ملوا کر آپ کو دعا کر آپ کو شہید کرا دیا. یہ تھا لوگوں، جب بھی نیکی کے راستے پہ آپ کو تکلیف ہوئے آپ کو گھبرانا نہیں ہے، آپ کو دل تنگ نہیں کرنا ہے، کیونکہ نیکی کے راستے پہ جتنی زیادہ آپ کو تکلیف آئے گی، جتنی زیادہ تکلیف ہوگا
जितनी ज़्यादा आपको तकलीफ होगी उतना आपका रुतबा बढ़ता जाएगा, क्योंकि रब ने फरमाया ये जो ईमान वाले अमल करते हैं जन्नत में जो मेरी रहमत से जाना है, लेकिन जो ये जन्नत में ये ईमान वाले जो अमल करते हैं इनमें हम इनको दर्जे देंगे, इनमें इनके दर्जे हैं। जिस तरह इधर एक कोई पुलिस वाला है, कोई सिपाही है, कोई इंस्पेक्टर है, कोई डीएसपी है, इसी तरह जन्नत में रब ने फरमाया ये दर्जों में काम आएगी। घबराना नहीं है। दीन में जितनी भी मुश्किलात हो जाए, दीन में जितनी भी सख्ती आ जाए, दीन में जितने भी कांटे चुभने लग जाएं, आपको घबराना नहीं है। आपके ज़हन में सिर्फ एक बात होनी चाहिए कि अगर दीन में हमको जितनी बड़ी आजमाइश आएगी इतना बड़ा हमारा दर्जा हो जाएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।